बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी और इस्लाही चैनल कुरानिक वज़ाइफ बाई शहजाद मिर्ज़ा के मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कई बार जहनों में सवाल उठता है कि शरीयत में सिर्फ ज़िना की सज़ा ही इतनी सख्त क्यों रखी गई है। इस वीडियो में इसी मौजू पर मुकम्मल मालूमात फराहम की गई हैं, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें। लेकिन अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मजीद मालूमाती वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। जज़ाकल्लाह। यहाँ जब कुरान की तरफ रुजू किया गया तो मालूम हुआ कि जहाँ सिर्फ अल्लाह के हक का मामला होता है तो अल्लाह नरमी का रवैया अपनाते हैं, और जहाँ बंदे का हक अल्लाह के हक से मिल जाए तो अल्लाह पाक सख्ती इख्तियार करते हैं। दो अफराद के जिना के मुतासिरीन, दो फर्द, दो खानदान, दो कौमें, दो ग्रोह या दो कबीले नहीं बल्कि पूरी उम्मत है। कत्ल के गुनाह की सजा भी कत्ल है, जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद है, जिसने एक इंसान को कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। मगर यहाँ आपस में सुलह सफाई की बुनियाद पर दियत की रियायत भी दे दी। चोरी की सजा हाथ काटना, डाके की सजा, कत्ल की सजा कत्ल है, मगर जिना की सजा यूं भी अपनी शिद्दत में बढ़कर है कि ये छुप कर नहीं बल्कि सरेआम मजमा में देनी है, और हर पत्थर जिस्म पर एक जख्म बनाएगा जब तक जान न निकल जाए। इसमें हिकमत यह है कि जैसे इस गुनाह के अमल में उसके जिस्म के हर टिशू ने लुत्फ उठाया तो अब मौत भी लम्हा लम्हा और पल पल की अजियत के बाद आएगी। यानी जानी जब तक अपने खून में गुस्ल ना करे उसकी तौबा कबूल ना होगी। मगर क्या अल्लाह पाक इतने बेइंसाफ हैं कि एक गुनाह की इतनी बड़ी सजा रख दी मगर इससे बचने की कोई तरकीब या तरीका ना सिखाया? ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला ने इस उम्मत को अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वास्ते से कुरान और हदीस के जरिए इस गुनाह से बचने के लिए पूरा प्लान पेश किया है। अहकामात की पूरी लिस्ट है, अमाल की मुकम्मल फहरिस्त है। आइए इन सब का जायजा लें। पहला हुक्म इस्तिज़ान यानी इजाजत तलब करना। किसी के घर या कमरे में बिला इजाजत मत जाओ। भाई बहन के, बाप बेटी के, माँ बेटे के कमरे में जाने से पहले इजाजत तलब करें। शरीयत इस तरह हमें मिजाज सिखा रही है, और आज इस हुक्म पर अमल ना करने से महरम रिश्तों में भी खराबी आ रही है। घर में दो हिस्से रखें, प्राइवेट रूम्स यानी जाती, कॉमन रूम्स यानी आम प्राइवेट कमरों में महरम इजाजत से और अजनबी बिल्कुल मत जाएं, ताकि एक दूसरे को नामुनासिब हालत में ना देख लें। यानी ड्राइंग रूम वगैरह में मर्द ही मर्दों से मुलाकात करें, औरतें बिल्कुल मत करें, चाहे कजन्स हों या ससुराली रिश्तेदार। मगर अलमिया ये है कि हमारे यहाँ कजन्स खुलम खुला फीमेल कजन्स के कमरों में जाते हैं, छेड़खानी हो रही होती है, हंसी मजाक और आउटिंग चल रही होती है, और इसी दौरान शैतान अपना वार कर देता है। औरतें याद रखें, मर्द जबरदस्त और औरत जेर दस्त होती है। क्या ये मुमकिन है कि कोई औरत पाक रहना चाहे मगर मर्द उसको पाक ना रहने दे? दूसरा हुक्म नजर की हिफाजत। नजरों को नीचा रखें और अपनी हया की हिफाजत करें। ये हुक्म मर्द और औरत दोनों के लिए है। औरतों की शादी ब्याह और मर्दों की बाजारों में अक्सर नजर बहकती है। कोई मेहमान आए तो औरतें झांकती ताकती हैं। बाप भाइयों के दोस्तों से हंस हंस कर मिलना और आओ भगत हो रही होती है, जबकि शरीयत तो देखने से भी मना कर रही है। मर्दों औरतों की ये आदत शादी ब्याह में खुलकर सामने आती है, जब बेहयाई अपने उरूज पर होती है। दो अंधे अगर आमने सामने बैठे हैं तो उन्हें नहीं मालूम कि सामने वाला कैसा, कितनी उम्र का है, मगर शरीयत एक बीना और अंधे को भी आमने सामने बैठने से मना करती है, जैसा कि अब्दुल्ला बिन उम्मे मखतूम रजी अल्लाहु अन्हु वाली हदीस से साबित है। औरतों और मर्दों को कई बार मजबूरी में बात भी करनी पड़ती है, जैसे बाजार वगैरह। तब शरीयत चेहरे पर नजर डालने से मना करती है। सिर्फ पर्दा करना मसले का हल नहीं बल्कि नजर भी झुकानी है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, नजर सोच के अंदर तस्वीर ले जाती है, ये तस्वीर ख्वाहिश में बदल जाती है, और फिर यही ख्वाहिश बेहयाई का रास्ता दिखाती है। अगला हुक्म जीनत को छुपाना। पर्दा और चीज है और जीनत और चीज। औरत के अज़ाए जीनत नमाज में छुपाने वाले आज़ा हैं। कोशिश करें कि इस फितने के दौर में महारम से भी जीनत वाले अज़ा छुपाए जाएं,
اپنے سینے اور گریبان کو خصوصاً ڈھانپیے۔ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ 4 کپڑوں میں عورت کو ڈھانک کر قبر میں بھیجنے کا کہتا ہے۔ ہمارے ہاں عورتوں نے زندگی میں 2 کپڑوں کا لباس معمول بنا لیا ہے کہ اب تو بوتیکس بھی دوپٹے آرڈر پر تیار کرتی ہیں، کیونکہ عورتیں 3 کپڑے بھی پہننے پر راضی نہیں۔ مسلمان عورت کا غیر مسلم عورت سے بھی نماز والا پردہ ہے، یعنی سوائے چہرے، دونوں ہاتھ اور پاؤں کے باقی جسم چھپانا ہے، مگر یہاں تو ویکس بھی کروائی جاتی ہے اور فیشلز بھی۔ مرد حضرات پبلک یا گھر میں شارٹس نہیں پہن سکتے۔ آپ حیا دار ہوں گے تو گھر کی عورتیں بھی اپنی حیا کو متقدم رکھیں گی، ورنہ سب سے پہلے بگاڑ گھروں کے ماحول سے شروع ہوتا ہے۔ ماؤں اور بہنوں کے نامناسب لباس گھر کے لڑکوں میں حیا کی کمی کی وجہ بنتے ہیں۔ یاد رکھیں، جب عورت نے اپنے ستر کا خیال نہ رکھا تو محرم کا دشمن بن گیا۔ جب اللہ کی مقرر کردہ حدود و قیود کا خیال نہیں رکھا جائے گا تو باپ بیٹیوں کو خود پر حلال کر لیں گے۔ خدارا اپنے گھروں سے فسق کا ماحول ختم کریں۔ اگلا حکم بیوہ اور مطلقہ کا نکاح۔ ان کے نکاح کا مقصد معاشرے کو پاک رکھنا ہے، کیونکہ بیوہ یا مطلقہ ازدواجی زندگی کے دور سے گزر چکی ہوتی ہیں اور ان کے نکاح میں تاخیر یا انکار معاشرے کے بگاڑ کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ حکم اس مرد کے لیے بھی ہے جس کی بیوی مر جائے یا وہ طلاق دے دے۔ یاد رکھیں، شادی پر اصرار وہی مرد کرتا ہے جو پاک رہ کر صرف بیوی سے سکون حاصل کرنا چاہے، ورنہ معاشرہ بھرا ہوا ہے ایسے غلیظ لوگوں سے جو شادی کو بوجھ سمجھتے ہیں، کیونکہ انہیں اس بوجھ کو گلے میں ڈالے بنا بھی سب کچھ مل رہا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ ایک سے خواہش پوری نہیں ہوتی تو 2 شادیاں کر لو، 3 کر لو، 4 کر لو، اور اس میں بیوی کی اجازت بھی شرط نہیں۔ ہاں، بیوی کے حقوق پورے کرنا فرض ہے، مگر کیا کیا جائے اس اخلاقی طور پر دیوالیہ معاشرے کا کہ جو گرل فرینڈز تو 10 برداشت کر لیتا ہے مگر بیوی 1 سے 2 نہیں۔ اسی طرح بیوہ یا مطلقہ کی شادی پہ ایسے بے شرم تبصرے اور اعتراضات کیے جاتے ہیں کہ خدا کی پناہ، نکاح میں بہت تاخیر نہ کی جائے۔ ہم گھروں میں کیبل لگوا کر، کھلی آزادی دے کر، کو ایجوکیشن میں پڑھا کر پھر اپنے بچوں سے رابع بصری اور جنید بغدادی بننے کی توقع کریں تو ہم احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں۔ 2 جوان لڑکا لڑکی جب یونیورسٹی کے آزاد اور روشن خیال ماحول میں پڑھیں گے تو ان کو تعلق بنانے سے کون روکے گا؟ جب گھروں میں دینی تربیت نہ ہو، مائیں انڈیا کے ڈراموں اور کپڑوں کی ڈیزائننگ میں مگن رہتی ہوں، اولاد کی سرگرمیوں اور ان کی صحبت سے ناواقف ہوں، تو جیسی خبریں آئے دن اخبارات کی زینت بنتی ہیں وہ بعید نہیں۔ مگر ہمیں تو یہ سکھایا جاتا ہے کہ جب نظروں میں حیا ہو تو پردے کی ضرورت نہیں۔ اس کا تو یہ مطلب بھی بنتا ہے کہ جب نظروں میں حیا ہو تو پھر کپڑوں کی ضرورت بھی نہیں۔ یہ اللہ کا اپنے محبوب کی امت پہ خاص احسان ہے کہ اس نے ہم میں پچھلی قوموں کے تمام گناہ دیکھ کر بھی ہمیں غرق نہیں کیا، ورنہ بنی اسرائیل کے لوگ تو بندر بھی بنائے گئے اور خنزیر بھی۔ توبہ کے دروازے بند نہیں اور نہ ہی رب کی رحمت مدھم ہو گئی ہے۔ جب خدا کی محبت اور ایمان کی روشنی دل میں آ جاتی ہے تو یہ نور علی نور ہے، اور اب ایسے دل میں بے حیائی داخل نہیں ہو سکتی۔ ایمان کا نور لینا ہے تو ان گھروں میں جا کر بیٹھ جاؤ جہاں صبح و شام اس کا ذکر اور تسبیح و پاکی بیان ہوتی ہے، یعنی مسجدیں اور خانقاہیں۔ توبہ سے شاید دن گزرنے کا انداز بدل جائے، راتوں کی بے چینی سجدوں کے سرور میں بدل جائے، اور جب یہ میڈیا اور معاشرہ تمہاری توبہ کو کھانے لگے تب فیصلہ ہوگا کہ تم اس رب العزت کے غلام ہو یا اپنے نفس کے۔ دوستو، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی اور اصلاحی چینل قرآنک وظائف بائی شہزاد مرزا کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔